जोश मलियाबादी साहब का एक शेर है कि हमें से अहले नज़्र को सुबूत हक़ के लिए अगर रसूल न होते तो इसमें सुबह की जो कैफियत होती है और सुबह का जो मंजर होता है उसमें एक अजीब कैफियत होती है और एक अजीब विज्ञानी आलम होता है। तो नॉर्मल जो रोज़मर्रा की जो सुबह होती है वो जो आशूर की सुबह होती है उसका क्या मंजर उसकी क्या आसमत रही है, उस मंजर को यानी इस मरसिए में खत्म किया है। आप तमाम मोमिनीन के समाज है पूरे इन्हमाक के साथ दस गुजारिश है कि तसलसल न टूटने पाए। बहुत मुख्तसर 196 या 197 बन गए, बहुत मजे, बहुत कबील मर्सिया है, बहुत कोशिश करके पूरे जिगर लगा करके इसको सिमटा करके आपके सामने पेश करने की कोशिश है। गुजारिश इतनी सी है कि बस थोड़ी देर मेरी तरफ मुतवज्जे रहे। आपको मीर अनीस सल्लल्लाहु मुकामा की तरफ से मैं उस रूहानी सफ़र की तरफ जैसे टाइम मशीन में रुक जाते हैं उस तरीके से मैं आपको उस 1400 साल पहले उस सुबह की सैर कराना चाहता हूँ जो सुबह आशूर थी और क्या मंजर कशी किया है और क्या किस तरीके से उसको रकम किया आपके सामने। एक मरतबा सलवात पढ़ते जब तकी मुसाफत शब आफ़ताब ने शाहकार मरसिया जलवा किया सहर के रुपए बेहिजाब ने देखा सुए फलक शहद दूर रकाब ने उम्र पर फदा रफी को दी उस जनाब ने आखिर है रात हम दो सनाए खुदा करो और उठो फरीद अब देखिए अपने टीम को मोटिवेट करें। हाँ गाजियों ये दिन है जदालो क़िताल का, हाँ गाजियों ये दिन है जदालो क़िताल का, क्या खूब है आज मोहम्मद की हाल का और चेहरा खुशी से सुर्ख ज़हरा के लाल का, देखिए लाल का इस्तेमाल किया, सुर्ख का इस्तेमाल किया, चेहरा खुशी से सुर्ख है ज़हरा के लाल का और गुजरी शबे फिराक दिन आया विसाल का। फुरकत की शब गुजर गई, अब मालिक हकीकी से विसाल का वस्ल करने का। गुजरी शबे फिराक दिन आया विसाल का, हम वो हैं गम करेंगे मलक जिनके वास्ते रातें काटते ये नहीं कह रहे कि मैं वो हम वो है, तमाम सबको बशारत दे रहे हम वो है हम सब हम वो है, हम करेंगे मलक जिनके रातें तड़प के काटी है किसके ये सुख है वो सुख मुबारक है जिसकी जैसे हुआ जो पूछ तो है खुल्द में मकाम खुल्द की बशारत दे तो सर पे आबरू से पहुंच जाए तशका लिखे खुदा नमाज गुजार अल्लाह। इस एक मिसरे की अगर इसकी वजाहत करने लगूं तो पूरी किताबें लिखे खुदा नमाज को। देखिए नमाज पढ़ना एक चीज है, नमाज गुजारी अलग चीज है। मौला इमाम हुसैन साहब दुआ करें कि नमाज गुजारों में हमारे नाम लिखे खुदा नमाज गुजारों में अपने नाम सब है वही ये कुल 400 और दुनिया से जो शहीद ये सुन के बिस्तरों से उठे वो एक जिस्म शाने मुहासिनों में किए सब ने देखे और बांधे आए मामे ज़मां के पास रंगी बाहें दोष में कमरे कसे हुए और मुझको सबा दो इत्र में कपड़े बसे हुए। सूखे लबों पे हम्द इलाही रुखों पे नूर खौफो हिरासो रंजो कुदूरत दिलों से दूर। अब देखिए कितने औसाफ बयान किए, खौफो हिरासो रंजो कुदूरत दिलों से दूर। अंदाज
ذی شعور فیاض حق شناس اولوالعزم ذی شعور خوش فکر و بدلہ سندوز ہنر پرور و غیور کانوں کو حسن صوت سے حد بر ملا ملے اور باتوں میں وہ نمک دلوں کو مزہ ملے کانوں کو حسن صوت سے حد بر مزہ ملے اور باتوں میں وہ نمک کہ دلوں کو مزہ ملے الصبر بلبل فلک مطمئن سے ان کی زبردست جوش سے لے فاقوں میں دل بھی چشمی اور نیتیں بھی سیر فاقوں میں دل بھی چشمی اور نیتیں بھی سیر اور دنیا کو ہیچ و پوچھ سراپا سمجھتے تھے اور جو دریا دلی سے بہر کو قطرہ سمجھتے تھے دریا دلی سے بہر کو قطرہ سمجھتے تھے اور تقریر میں وہ رمز و کنایا لاجواب نقطہ بھی منہ سے گر کوئی نہیں تھا تو انتخاب گویا بہن کتاب بلاغت کا ایک باب سوکھی زبان شہد فصاحت سے کامیاب لہجوں پہ شاعران عرب تھے مرے ہوئے ارے پستے لبوں سے وہ جو نمک سے بھرے ہوئے لب پر ہنسی گلوں سے زیادہ شگوف کا بو پیدا تنوں سے پیرہنے یوسفی کی بو پرہیزگاروں زاہدوں ابراروں نیکو اور غلاماں کے دل میں جن کی غلامی کی آرزو غلاماں کے دل میں جن کی غلامی کی آرزو پتھر سے ایسے لال صدف میں گوہر نہیں حوروں کا قول تھا یہ ملک ہے اور صبح کا وہ منظر ایسا رقم کیا وہ دشت وہ نسیم کے جھوکے وہ آئے ہیں وہ دشت وہ نسیم کے جھوکے وہ سبزہ پھولوں پہ جا بجا وہ ہرے آئے اور اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاہوں کا بار بالائے نخ ایک جو بلبل تو گل ہزار خواہاں سے زہر گل چلے زہرا جو آپ کے اور شبنم میں بھر دیے کٹورے شبنم نے بھر دیے پہلی مرتبہ اس کو پہلی مرتبہ اب دیکھیے اس وقت پانی اٹھانے جیسے اب تیمم کے لیے مٹی جو ہے جو اپنے چہرے پہ جو ملی ہے اس کا ذکر کرتے ہیں اس بارے میں بلاجا پاکانی پانی نہ تھا وہ قلم جناب پر تھی رکوع پہ خاک تیمم سے تر سے آپ باریک ابر میں نظر آتے تھے آپ آئے ہائے کیا باریک ابر میں نظر آتے تھے آپ سوتے ہیں ہوتے ہیں خاک غلام ابو تراب مہتاب سے رخوں کی صفا اور ہو گئی اب مٹی سے آئینوں میں جلا مٹی سے آئینوں میں اس میں تشبیہ کیسے دیا ہے یہ چہرے ہیں وہ آفتاب ہے وہ مٹی مہتاب سے رخوں کی صفا اور ہو گئی اور مٹی سے آئینوں میں جلا خیمے سے نکلے شہ کے عزیزان خوش قصاص جن میں کئی تھے حضرت خیرالنساء کے داد قاسم سب البدن علی اکبر سب الجمال ایک جا عقیل و مسلم و جعفر کے نو نہاد
سب کے رخوں کا نور سے پہلے بنی پہ تھا اور 18 آفتاب کا غنچہ زمین پہ تھا. نعرہ سلوات. ایک مرتبہ اور سلوات پڑھو. اب صبح نمودار ہوئی اور جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ سجادہ مصلی پر آ گئے ہیں. اب یہ دیکھیے اس وقت کے منظر کشی ناگا چرخ پر خط ابیض ہوا بیان آیا. ناگا چرخ پر خط ابیض ہوا آیا. تشریف جان ماں پلائے شہید ماں. سجاد بج گئے عقبے شاہ ان سجا. اصوت حسن سے اکبر محروم دیا تھا. اصوت حسن سے اکبر محروم دیا تھا. ہر ایک کی چشم آنسو سے دبدبا گئی اور گویا صدا رسول کی کانوں میں آ رہی. گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی. اور کیا منظر تھا. چپ تھے طیور جھومتے تھے ورد میں شجر. تسبیح تھے برگ و گلو گلشو ثمر. میں سنا کلوخ و نباتات و دشت و در. پانی سے منہ نکالے تھے جنگل کے جانور. اور اعجاز تھی کہ دل پر شبیر کی صدا. اور ہر خشک و تر سے آتی تھی تکبیر کی صدا. اعجاز تھی کہ دل پر شبیر کی صدا. ہر خشک و تر سے آتی تھی تکبیر کی صدا. ناموں سے شاہ خیمے میں دار دار. چپی کھڑی تھی سہر میں بابو میں دار دار. زینب پلائے لے کے یہ کہتی تھی بار بار سب کے نمازیوں کے موسم کے مانے سار. کرتے ہیں یوں سنا سفت الجلال کی. اے لوگوں ازا سنا میرے یوسف جمال کی. یہ حسن صوت اور یہ قرت یہ شدوں پر حقا کہ افصح الفصحاء ہے انہی کا جد. گویا ہے لہنے حضرت داؤد باقرت. یا رب رکھ سباب سبانے مطابت. گائے ہم لوگ اذان سنتے ہیں یہ فلمی جرام سب پر. یا رب رکھ سباب سبانے مطابت. شوبے صدا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں. ارے بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں. اب نماز کے لیے آمادہ ہو رہے ہیں. دیکھیے کس طریقے سے اس کا بیان ہے. سب میں ہوا جو نعرہ قد قامت الصلاۃ. قائم ہوئی نماز اٹھے شاہ کائنات. وہ نور کی صفحے وہ مصلی ملک صفات جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ انسان نہیں ہے. وہ نور کی صفحے وہ انسانی صفحے نہیں ہے. وہ جناب وہ قمر بنی ہاشم ہے. وہ نور کی صفحے ہے وہ انسانی صفحے نہیں ہے. وہ نور کی صفحے وہ مصلی ملک صفات. قدموں سے جن کے ملتی تھی آنکھیں رہے نجات اور جلوہ تھا تابان شم اللہ حسین کا. اور مصحف کی لاتی کہ مصلی حسین کا. یہ امام حسین علیہ السلام جو وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں وہ امام حسین علیہ السلام نے یہ گویا کیونکہ آپ قرآن ناطق ہے تو وہ امام حسین علیہ السلام نہیں کھڑے. وہ قرآن ناطق کھڑا ہوا ہے. مصحف کی لا تھی کہ مصلی حسین کا. اور قرآن کھلا ہوا کہ جماعت کی تھی نماز. بسم اللہ جیسے آگے ہو جھوٹے شہر. دیکھیے قرآن شریف جب بھی شروع ہوتا ہے تو بسم اللہ سے شروع ہوتا ہے. اور آپ کیونکہ پیش امام ہے امام وقت ہے آپ آگے کھڑے ہوئے اور ان کے پیچھے سطریں بندی ہوئی ہیں. سطریں بندی ہوئی اور جو سطر ہے آپ پچھلے بند میں آپ بتا چکے ہیں کہ وہ نور کی صفحے وہ انسانی صفحے نہیں ہے. اب اس چیز کو پس منظر میں رکھتے ہوئے دماغ میں رکھتے ہوئے اس مرثیہ کو ملاحظہ فرمائیں. اس بند کو ملاحظہ فرمائیں.
बिस्मिल्लाह जैसे आगे वो यूं थे शहे हिजाज, सतरे थी या सफेद अकबे शाहे सरफराज, करती थी खुद नमाज की इनकी अदा पे नाज। सतरे थी या सफेद अकबे शाहे सरफराज, करती थी खुद नमाज की इनकी अदा पे नाज। और सबके शहर बयाज पे बैनुस सुतूर की सब आयतें थी, बस उसपे नतीज के नूर थी। देखिए इस दो निज़रों को जरूर मैं इसको थोड़ा और इसकी फसा चाहूँगा। इसमें जब सतरें बनती हैं तो दो लाइनों के बीच में गैप होता है, तो इस चीज को, इस गैप को और उसकी कैसी रौनक है, क्योंकि सफेद है वो, बीच में सफेद सफेद अश्तार होता है। सबके शहर बयाज पे बैनुस सुतूर की सब आयतें थी, गोया वो सतरें नहीं, वो आयतें लिखी हुई हैं, वो पारे थी, वो लौह महफूज, वो पारे, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो कुरान में नाज़िल है, उनकी आयतें लिखी हुई हैं, उनके पारे की आयतें लिखी हुई हैं। आए है ये मोजिज़ बयान है। अब देखिए ये जो दो बंद हैं, इसको मुलाहिज़ा फरमाइए। पहले बंद में तारीफ किया है जो अंसार हैं, उनकी दो सतरें, दो लाइनें पहले में तारीफ किया है जो अंसार है, मुलाहिज़ा फरमाइए। बाहम मुकब्बिरों की सदाएं वो दिल पसंद कर रूबियान अर्श से थे, जिससे बैरोमन ईमान का नूर चेहरे पे था चांद से दो चंद, खौफे खुदा से कांपते थे सबके बन खौफे खुदा से कांपते थे सबके बन हम दर्दने थी सबकी खुशू में, सजदे में चांद थे महीनों थे रुकू में। अब देखिए ये अंसार है, इसलिए इसको इस तरह से बयान करें कि अंसार जो थे खौफे खुदा से थर-थर कांप रहे थे। अगले बंद में तारीफ कर रहे हैं अजीजों के रिश्तेदारों की। अब देखो एक शब्द सब मोहम्मद और हैदर के रिश्तेदार, एक शब्द सब मोहम्मद और हैदर के रिश्तेदार, 18 नौजवान है अगर कीजिए शुमार पर सब वही देश हक अदा खाकसार, पर सब वही देश हक अदा खाकसार, पैरो इमाम पाक के दानाए रोजगार, तस्बीह हर तरफ तहे अफलाह की दी की है, और जिस पर दुरूद पढ़ते हो ये हो जाती है। थोड़ी देर के लिए ऐसा लगता है कि हम सब उसी दौर में चले, उसी वक्त में चले। ये आखिरी बंद है आपके समातों के हवाले से। दुनिया से उठ गया वो क़याम और वो क़ऊद। ये अब जो नमाज हो रही है ये वो हो गई, वो थे और वो चले गए, वो थे पहाड़ चले गए, दुनिया से उठ गया वो क़याम और वो क़ऊद। इनके लिए थी बंदगी वाजिबुल वजूद, वो इज्ज, वो तवील रुकू और वो सुजूद, वो इज्ज, वो तवील रुकू और वो सुजूद, तार में नीस्त जानते थे अपनी हस्तो भूत, तार में नीस्त जानते थे अपनी हस्तो भूत, और तस्बीह हर तरफ तहफ़्लाह इन्हीं की है, और जिस पर दुरूद पढ़ते हो ये खाक इन्हीं की है। ताकत दुनिया से उठ गया वो क़याम और वो क़ऊद, इनके लिए थी बंदगी वाजिबुल वजूद, वो इज्ज, वो तवील रुकू और वो सुजूद, ताकत नीस जानते थे अपनी हस्तो भूत, ताकत चलने फिरने की थी हाथ पाँव में, अरे गिर के ताकत न चलने फिरने हाथ पाँव गिर के